पाकिस्तानी पासपोर्ट फाड़ दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नई बात के साथ मैं हूं फवाद अहमद। नाज़रीन, गुज़िश्ता हफ्ते DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक मरतबा फिर MQM के बानी अल्ताफ हुसैन के हवाले से संगीन इल्ज़ामात का इआदा किया। वो सारी चीज़ें इस मरतबा सबूत के साथ थी कि किस तरीके से पैसे ट्रांसफ़र होते रहे, किस तरीके से जो है वो हिंदुस्तान के साथ कैंप चलाए जाते रहे और किस तरीके से MQM के कायद अल्ताफ हुसैन मुल्क दुश्मनी करते रहे। उसके बाद मुस्तफ़ा कमाल साहब ने फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने मुत्तहिदा बानी के साथ साथ MQM पाकिस्तान की मौजूदा क़यादत के हवाले से भी इंकशाफात किए। इस सारे इंकशाफात के बाद एक ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई है कि जिसमें वो सारे मामला दोबारा से खुल के कराची के लोगों के सामने आ गए हैं कि जिसमें अल्ताफ हुसैन का ताल्लुक भारत के साथ बताया जाता रहा है और इस मरतबा सिर्फ ज़बानी कलामी नहीं है बल्कि सबूत के साथ है। मुस्तफ़ा कमाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, PSP के कायद हैं, एक बड़ी कैंपेन भी कर रहे हैं। बल्दियाती इंतखाबात की तैयारी भी अगर कराची में कोई पार्टी कर रही है तो कहा जा सकता है कि वो PSP है, जिसने कामयाब जलसा मज़ार कायद के बिल्कुल सामने किया जहां PDM का जलसा हुआ था। वो जलसा किसके खिलाफ था, इस पे भी मुस्तफ़ा कमाल साहब से बात करेंगे। मुस्तफ़ा कमाल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। एक मरतबा फिर इल्ज़ामात का मामला शुरू हुआ है। इल्ज़ामात के साथ साथ इस दफ़ा सबूत भी हैं जो DGISPR ने भी दिए और आपने भी बहुत सारी पुरानी और कुछ नई चीज़ों का भी तस्करा किया। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब के हवाले से जो आपने इल्जामात लगाए उसको मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान ने जो है वो यकसर मुस्तरद किया है। आपके पास आखिर क्या सबूत थे कि जिसकी बुनियाद पे आपने खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब को इस सारे मामले में मुलविस करार दिया है कि जो इससे पहले बानी मुत्तहिदा अल्ताफ हुसैन साहब के हवाले से था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फहद भाई, थैंक यू वेरी मच आपके टाइम का, आपके इस प्रोग्राम में मुझे शामिल करने का। देखिए, DGISPR और फॉरेन मिनिस्टर, वफाकी वज़ीर ख़ारजा एक साथ कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, दैट मीन्स कि उसकी बहुत अहमियत होती है। पाकिस्तान के में बहुत कम ऐसे मौक़े आए हैं जहाँ पर दो रियासत के दो इदारों, हुकूमत और आर्मी के दो लोग इकट्ठे बैठकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। उसमें उन्होंने वो सबूत और शवाहिद के साथ वीडियोस, ऑडियोज, प्रेजेंटेशन सारी वो दे रहे हैं। जो MQM वाला पार्ट है, जो अल्ताफ हुसैन वाला पार्ट है, फहद साहब मुझे बताइए कौन सी ऐसी बात DGISPR और शाह महमूद कुरैशी साहब ने कही है जो मैं 4.5 साल पहले मैं और अनीस कायम खानी साहब नहीं कह चुके? बिल्कुल ठीक। कौन सी ऐसी बात है जो नहीं? अल्लाह ताला का मैं शुक्र अदा करता हूं कि अल्लाह ताला ने मेरी कही हुई बात को, अल्लाह ताला ने आज रियासत और हुकूमत के दो अहम जिम्मेदारों की जुबान से सही साबित करवा दिया। जो लोग हम पर एतराज करते थे, हम पर तोहमतें लगाते थे, मैं उनको आज माफ करता हूं दिल से और मैं कहता हूं कि उनको अब भी जो है वो तौबा करनी चाहिए और उनको इस बात को कबूल कर लेना चाहिए। हम पहले दिन भी हमने आकर झूठ नहीं बोला था और आज अल्लाह, और एक साल पहले, अब से चंद माह पहले की बात है कि अनवर साहब लंदन में बैठकर उन्होंने, अनवर साहब ने, और उनको मैं खराज तहसीन पेश करता हूं कि उनको अल्लाह ताला ने मरने से पहले ये सच बोलने की तौफीक अता फरमाई। उन्होंने बैठकर मुर्तजा शाह को जो है वो इंटरव्यू दिया और कहा कि मैं 21 सालों से रॉ से पैसे ले रहा हूं, 21 ईयर से, और अपने पैसे लेकर मैं अल्ताफ हुसैन साहब को मैं पैसे पहुंचा रहा हूं। उन्होंने ये भी बताया कि उनको रॉ से सबसे पहले इंट्रोड्यूस कराने वाला शख्स कौन है, ये भी उन्होंने बताया ना। ये वो सिचुएशन थी। अब मैं ये देखता हूं जब कि जो जिस रॉ के एजेंट्स के लोगों की तस्वीर DGISPR और शाह महमूद कुरैशी साहब बता रहे हैं, डिटेल बता रहे हैं कि भाई ये फलां शाहिद मुत्तहिदा हैं, ये फलां जिम्मी हैं, ये इंडिया गए, ये पकड़े गए। 2020 में लोग पकड़े जाते हैं, 2020 में लोग पकड़े जाते हैं, रॉ के एजेंट हैं, लोग पकड़े जाते हैं, उनकी तस्वीर दिखाई जाती है, असला दिखाया जाता है, उनको आज बंद कर दिया जाता है। मेरा यह सवाल है कि भाई रॉ के एजेंट जो पकड़े गए, फुट सोल्जर, उनको तो आपने पकड़ लिया, बंद कर लिया। वही रॉ के एजेंट ये बता रहे हैं कि उनको सन 2000 में MQM के आज के कायद जो हैं वो उनको लेकर गए इंडिया, रॉ के कैंप के हवाले किया और फिर वहां से वो भाग कर आए। मैं किसी शख्सियत के खिलाफ नहीं हूं, मैं इवन के खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब के भी खिलाफ नहीं हूं। अगर ये बात होती तो मैं 4 साल पहले ये वाली बात कर सकता था। मेरा सिर्फ ये पॉइंट है कि वो मेरी कौम का नाम इस्तेमाल कर रहे हैं, खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, MQM के नाम के जरिए। और दूसरा जो MQM का नाम है, ये जो झंडा है और ये जो पतंग निशान है, ये जो लेटर हेड है, इस लेटर हेड को अल्ताफ हुसैन पूरी दुनिया में इस्तेमाल कर रहे हैं। इसी झंडे को इस्तेमाल कर रहे हैं पाकिस्तान को गाली बकने के लिए, पाकिस्तान के खिलाफ रॉ के साथ मिलकर पाकिस्तान को तोड़ने के लिए और पाकिस्तान के रियासत के इदारों के खिलाफ पूरी मुहिम चलाने के लिए इसी झंडे को इस्तेमाल कर रहे हैं। यही झंडा MQM पाकिस्तान के नाम से यहां कराची की सड़कों पर लहरा रहा है। तो मेरा वफाक से
हुकूमत से और रियासत से ये सवाल है कि जिस अल्ताफ हुसैन को आप जो है कह रहे हैं कि रॉक एजेंट है, उसकी बाकियात को तो आपने खुद जिंदा कर रखा है यहां पर। अच्छा मुस्तफा कमाल, आज अगर कोई झंडा एमक्यूएम का दे, आपका एक जुमला सर, एक जुमला, इस झंडे को, इस एमक्यूएम के नाम को, इस पतंग के निशान को, इस लेटर हेड को देखकर किसी को खालिद मकबूल सिद्दीकी और आमिर खान याद नहीं आते हैं, इस झंडे को देखकर अल्ताफ हुसैन याद आते हैं। तो अगर वाकई रॉ इतनी खतरनाक है और है खतरनाक, और आप बता रहे हैं जो बता रहे सबूत सच बता रहे हैं, तो रॉ की बाकियात को यहां पर खत्म करें। मैंने ये भी बात कही कि भाई मुझे पता है कि रियासत को, हुकूमत को चलाना है, इनकी 7 सीटों से हुकूमत गिर जाएगी अगर ये हटेंगे, मत खत्म करें इनकी सीटों को। मैं इतने आगे की बात कर रहा हूं, मत खत्म करें इनके एमएनए एमपीएस को, उसको ऐसे ही रहने दें, वजीरों को वैसे ही रहने दें, लेकिन खुदा के वास्ते ये जो नाम, झंडा, निशान है, ये अल्ताफ हुसैन का है, ये इस वाली एमक्यूएम का नाम नहीं है। ये मुझे कहना था, ये मेरा मुद्दा टोटल। अच्छा, एमक्यूएम का नाम इस्तेमाल ना करें तो आप कहते हैं कि कोई और पार्टी बना लें या किसी और नाम से आ जाएं। आप ये समझते हैं कि एमक्यूएम का नाम इस्तेमाल करने का मतलब ये है कि अल्ताफ हुसैन साहब के अज़ाइम जो है या खास तौर पर उनकी मौजूदगी का एहसास दिलाया जाता है? अब फहद भाई, आप कराची में आकर किसी आम आदमी से, मेरे दोस्त, मेरे दुश्मन, किसी से भी पूछ लें कि जब वो एमक्यूएम का नाम सुनते हैं तो उनके दिमाग में क्या बात आती है, किसकी शक्ल आती है। उनको जब झंडा देखते हैं उसके दिमाग में किसकी शक्ल आती है, वो जब पतंग निशान देखते हैं तो दिमाग में किसकी शक्ल आती है। देखिए, ये एमक्यूएम में हमने भी 30 साल गुजारे हैं। आज जो लोग बैठे हुए हैं वो 20-20 सालों तक एमक्यूएम के खिलाफ लड़ाई की है, 10-10 हजार मुहाजिर नौजवानों को कत्ल किया है उन्होंने शहर में। एमक्यूएम इनकी नहीं है। अगर अल्ताफ हुसैन के बाद अगर किसी की एमक्यूएम हो सकती थी या हो सकती है तो वो एमक्यूएम हमारी हो सकती है, वो अनीस कायम खानी की हो सकती है, वो शब्बीर कायम खानी की हो सकती है, वो नायला लतीफ, वो बिल्किस मुख्तार की हो सकती है, और सो ऑन एंड सो फोर्थ। हमारे पास उनके एमपीएस हैं, हमें शाकिर अली हैं, हमारे पास नईक मोहम्मद हैं, हमारे पास दिलावर भाई हैं। इनकी एमक्यूएम हो सकती थी, इनकी एमक्यूएम हो सकती है, लेकिन हमने पहले दिन जब इख्तलाफ किया अल्ताफ हुसैन से तो हमने उसकी पार्टी छोड़ दी, उसका झंडा छोड़ दिया, उसका निशान छोड़ दिया, और अपनी बेस पर हमने आवाज उठाई है। और आज अल्लाह का शुक्र है कि पीएसपी एक ब्रांड है। इसी तरह से अगर किसी को अल्ताफ हुसैन से इख्तलाफ है, उसको वो नहीं मान रहा, तो उसको उसका झंडा छोड़ना चाहिए, उसका नाम छोड़ना चाहिए, उसका निशान छोड़ना चाहिए। मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने भी मुस्तफा कमाल साहब अगर दिखा दिया इस कराची में। मुस्तफा कमाल साहब, अगर किसी जिस्म के किसी हिस्से में कोई खराबी हो जाती है या कैंसर हो जाता है तो उसको काट कर फेंका जाता है। ये तो नहीं होता कि पूरे जिस्म को खत्म कर दिया जाए। तो एमक्यूएम की एक पूरी लेगेसी है शहर के अंदर। एमक्यूएम आज से नहीं 30-35 साल से मौजूद है। तो सिर्फ अल्ताफ हुसैन साहब से ताल्लुक की बुनियाद पर यहाँ ये है कि उन्होंने बनाई थी तो इसलिए इसको खत्म कर दिया जाए। हो सकता है कि एमक्यूएम के लोग अब ठीक काम कर रहे हो, अब वो वतन दुश्मनी ना करते हो, लोगों से राब्ते में ना हो कि जो वतन दुश्मनी में मुलविस थे। देखिए, आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि जिस्म के किसी एक हिस्से को प्रॉब्लम हो जाए तो जो है वो जिस्म के उस हिस्से को काट दिया जाता है जिस्म ने। तो जिस्म के उस हिस्से को काटे ना। मैं कब कह रहा हूं कि सारे एमक्यूएम के लोगों की सियासत खत्म हो जाए। मैं तो कह रहा हूं भाई, आप बहुत बड़े बड़े लीडरान कौम है ना, आप करें ना सियासत। आपको कोई आपकी सियासत खत्म नहीं कर रहा। ये जिस्म है ना सारे लोग, आप किसी जिस हिस्से से वो प्रॉब्लम उसको तो काटें। आपने उस हिस्से को काटा नहीं है अभी। यहां तो उस नासूर को आप चला रहे हैं साथ। आपके जलसों में अल्ताफ हुसैन के लिए नारे लगते हैं। आपके पास लोग अभी अल्ताफ, ये जो शाहिद मुत्तहदा और आदिल उर्फ जिमी पकड़े गए, ये खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब के आखिरी दिन पकड़े जाने तक के लेफ्ट राइट हैंड के साथी हैं। ये 30 सालों से उनके साथ हैं। वो खुद अपनी जीआईटी में बता रहे हैं कि भाई हमें लेकर जाने वाले ये साहब हैं। तो जब तक देखिए मेरी कौम के ऊपर हर, इसका मतलब है कि कभी मेरी कौम को आजादी या हम क्लियर हो ही नहीं सकते। ये मौजर जब मौजर अपने हुकूक मांगेगा, कोई जीआईटी उसकी सर पर लटक रही होगी, एमक्यूएम के नाम की तलवार लटक रही होगी। ये इस एमक्यूएम के नाम की तलवार से मौजरों का गला हमेशा काटते रहेंगे जो मौजरों के बदख्वाह लोग हैं। हमने मेरी नस्ल को मैंने बचाना है और इस मुल्क को बचाना है। दो बातें हो रही हैं। एक तो अल्ताफ हुसैन, जिनको रियासत ये कह रही है कि वो रॉ से पेनिट्रेट, इमेजिन करें कि इंडिया में किसी पार्टी के ऊपर यह शुबा भी हो जाता कि वो आईएसआई से उसका लिंक है, वो उसको और उसकी बाकियात को जलाकर राख कर देते। आप इमेजिन कर सकते हैं कि एक सेकंड के लिए अज्यूम करें कि इंडिया में कोई पार्टी हो जिसका लिंक निकल जाए आईएसआई से, तो वो उसके झंडे को जिंदा रहने देंगे, उसके नाम को जिंदा रहने देंगे, उसके निशान को नाम जिंदा रहने देंगे, उसको बोला भाई जला दो इसको। आप कैसी रियासत है, हम कैसी, मैं नहीं बोल रहा, हुकूमत सबूत दे रही है।
ریاست ثبوت دے رہی ہے. تو جو ریاست ثبوت دے رہی ہے, میں اس ریاست کو یہ کہہ رہا ہوں کہ خدا رہا اگر واقعی یہ تھریٹ ہے تو اس تھریٹ کو تو آپ نے ابھی تک زندہ کر رکھا ہے. لیکن مصطفیٰ کمال صاحب, طاقت کا جو استعمال ہوتا ہے کسی بھی چیز کے خلاف, وہ بعد میں دیکھتے ہیں کہ اس کو دوام بخشتا ہے. ایم کیو ایم کے خلاف جتنے بھی آپریشنز ہوئے اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ایم کیو ایم مزید طاقت سے آئی. تو اگر اس کو ایک یک جنبش قلم ختم کر دیا جائے گا تو الٹیمیٹلی ایم کیو ایم کے زندہ رہنے کے چانسز پیدا ہوں گے. آپ اس بات کو ایزیوم نہیں کرتے؟ فاض صاحب, میں کب کہہ رہا ہوں طاقت کا استعمال کریں؟ میں کب کہہ رہا ہوں آپ لوگوں کو پکڑیں, ماریں, نہ ماریں؟ میں تو کہہ رہا ہوں کہ یہ دیکھیے, یہ جو ایم کیو ایم آج ہے, یہ لیڈروں کو کلیئر کرنے کے لیے تو جو ہے وہ اپنے ایجنڈے میں اس نے ساری چیزیں شامل کر رکھی ہیں, لیکن اپنے کارکنوں کو اون کرنے کے لیے تیار نہیں. یہ مصطفیٰ کمال ہے جو پہلے دن سے کہہ رہا ہے کہ ان نوجوانوں کو ایک دفعہ معاف کریں. اور جس طرح سے آپ نے بلوچستان میں اور خیبر پختونخوا میں پہاڑوں سے اتار کر لوگوں کو معاف کیا ہے, اینٹی ایئرکرافٹ گنیں لیتے ہیں آپ, ان کو پھولوں کا گلدستہ پیش کرتے ہیں اور ان کو تصویر کھنچواتے ہیں. کور کمانڈر صاحب اور وزیر اعلیٰ صاحب کھڑے ہو کر ایک دفعہ کراچی کے نوجوانوں کو بھی معاف کریں. ہم نے آج تک کبھی بھی شیم کے نعرے نہیں لگائے لاپتہ لوگوں کی فیملیز کو بٹھا کر, لیکن میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں, میں پاکستان چلانے والوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے میری بات مانی. پوری بات نہیں مانی لیکن اتنی بات مانی کہ آج 550 لوگ جو لاپتہ تھے, جن کی مائیں میرے پاس آئیں, اس میں سے 480 کے قریب لاپتہ نوجوان اپنے اپنے گھروں میں چلے گئے, اپنے والدین کے پاس چلے گئے, اپنے بیوی بچوں کے پاس چلے گئے, اور اس میں سے پلٹ کر ایک آدمی نے بھی فاؤل نہیں کیا. آج جو آپ کو شہر میں امن نظر آتا ہے, اس امن میں بہت بڑا رول ان نوجوانوں کا ہے. آج آپ کو جو کراچی سے اتنا سارا اسلحہ نکال کر دیا گیا, اس میں بہت سارا رول 99% ان نوجوانوں کا, جنہوں نے اپنے ہاتھ سے ہتھیار ہینڈ اوور کیے. یہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز سے آپ کبھی ٹی وی پہ نہیں, کبھی الگ سے آپ بیٹھ کر پوچھ سکتے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں, آپ ایک کو بھی, میں کہہ رہا ہوں بھائی خالد مقبول صدیقی صاحب سے بھی آپ نہ پوچھیں, نہ ان کو گرفتار کریں, کسی کو نہ, بلکہ میں کہہ رہا ہوں بھائی ایک دفعہ سب کو معاف کریں. شاہد متحدہ کو معاف کریں, جمی کو معاف کریں, یہ جیلوں میں لوگ سڑ رہے 10-12 سالوں سے, معاف کریں. یہ میرے کارکنان نہیں ہے, نہ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں ان کو معاف کر کے میرے پاس بھیجیں, ان کو اپنے والدین کے پاس بھیجیں. یہ نوجوانوں نے, انہوں نے الطاف حسین سے دوری اختیار کر لی ہے, آپ ان کو معاف کر نہیں رہے, اور جو ان کو لے کر جانے والے ان کو آپ وزارت دے رہے ہیں. یہ میرا اختلاف ہے. جو ان کو لے کر جو ان کو بنانے والے, راک ایجنٹ بنانے والے لوگ ہیں, ان کو آپ نے پارلیمنٹ میں بٹھا رکھا ہے, ان کو آپ نے منسٹریز دے رکھی ہے, اور ان کو آپ پروٹوکول دے رہے ہیں ریاست. یہ زیادتی والی بات ہے. اچھا مصطفیٰ کمال صاحب, آپ سمجھتے آپ سمجھتے ہیں کہ ایم کیو ایم پاکستان کی جو موجودہ قیادت ہے, یہ الطاف حسین صاحب سے ابھی کسی بھی قسم کے رابطے کے اندر ہے؟ دیکھیں میرے پاس جو ہے میرے پاس تو کوئی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے ٹولز یا کوئی میرے پاس کوئی ایکوپمنٹ تو نہیں ہے کہ میں ان کے فون کو چیک کروں, میں ان کی بات کروں. مجھے یہ بتائیے, عمران فاروق کے مرڈر کا فیصلہ ہوا, پاکستان کی عدالتوں نے دیا. عمران فاروق ان کے اور ہمارے کنوینر تھے, نمبر 1 آدمی تھے الطاف حسین کے بعد. ثبوت دیے اسکاٹ لینڈ یارڈ نے لا کر, کوئی دو رائے نہیں ہے. اس کے مرڈر کا فیصلہ آ گیا کہ ثابت ہو گیا کہ الطاف حسین نے عمران فاروق صاحب کو مروایا, ڈاکٹر صاحب کو. ایک بیان اسی ایم کیو ایم کے کنوینر تھے, وہ ایک جملہ لفظ نہیں بولا اس ایم کیو ایم نے کہ الطاف حسین نے یہ زیادتی کر دی عمران فاروق کو مروا کے. بلکہ جب ان سے پوچھا گیا تو یہ فرما رہے ہیں کہ کیا پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این نے اس بارے میں کچھ کہا ہے کہ ہم کہیں غضب خدا کا, عقل کے اندھو, غضب خدا کا تم پر اللہ کا قہر نازل ہو کہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کا کنوینر تھا وہ, یا پی ایم ایل این کا کنوینر تھا, وہ تمہارا کنوینر تھا. بدبختو, تمہارا کنوینر تھا. تمہاری آج اتنی ہمت نہیں ہے, یا تم اتنے الطاف حسین کے وفادار ہو آج بھی کہ تمہیں عمران فاروق کے مرڈر کے فیصلے کے بعد تم نے ایک اعتراضی بیان جاری نہیں کیا. پھر یہ جو کل جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے اور جو ہے وہ شاہ محمود قریشی صاحب نے, فورن منسٹر نے پریس کانفرنس کی, میں 2 دنوں تک انتظار کرتا رہا کہ اب ایم کیو ایم کچھ بولے گی, کہ کہتی کہ ہاں الطاف حسین نے اس قوم کو راک ایجنٹ بنا. نہیں بولے, کبھی بھی نہیں بولے. یہ وہ ساری دیکھیے آخری وقت تک ہم آئے 3 مارچ 2016 کو, ہم نے جو بات کی آج تک اپنی بات پر قائم ہے. اور یہ لوگ کہتے ہیں نا کہ ہیلو کی آواز آ جائے گی تو سب یہ ہو جائے گا اور ایسا ہو جائے گا. وہ اتنے بدبخت لوگ ہیں, پتہ نہیں کس احمقوں کی جنت میں رہ رہے ہیں. ابے ہیلو کی آواز تھی تو مصطفیٰ کمال آیا تھا یہاں پہ, 9-0 کھلا ہوا تھا, الطاف حسین کی ہیلو چل رہی تھی, اس کے ساتھ 51 ایم پی ایس تھے, اس کے ساتھ 25 ایم این ایس تھے, اس کے ساتھ گورنر شہید العباد بیٹھا ہوا تھا, گورنر یہاں پہ 14 سالوں سے, اس کے 8 سینیٹرز تھے, وہ الیکشن لوکل گورنمنٹ کے جیت
चुके थे कराची हैदराबाद का, उसके सेक्टर इंचार्जेस थे, ये सब कुछ ऑन था यहां पर। उस वक्त अनीस कायम खानी और मुस्तफा कमाल आया, हेलो बंद नहीं हुई थी, हेलो थी, ये अल्लाह ने बंद करवाई है हेलो, और मैं चाहता हूं ये हेलो खुले। ये हेलो खुलेगी तो मेरा काम और तेज हो जाएगा। उसकी हेलो के बाद मेरी हेलो आएगी, उसके बाद जब जब उसकी हेलो आएगी उसके बाद मेरी हेलो आएगी, जब जब वो बात करेगा उसके बाद मीडिया ने मुझसे ही बात करनी है। हमें कोई डर वर नहीं है, बल्कि हमारा तो काम खराब हो गया इसकी हेलो बंद होने के बाद। ये सब लोग उधर खड़े, तो मैं ये जो लोग कहते हैं ना कि वो अल्ताफ हुसैन पे पाबंदी है ना, एक हेलो आएगी तो सारा शहर हो जाएगा। ये 8 नवंबर को बागे जिना में कराची वालों ने बता दिया कि वो उधर किधर। अच्छा मुस्तफा कमाल साहब, मैं एक ब्रेक लेके दोबारा आपकी तरफ आता हूं। मैं ब्रेक लेके दोबारा आपकी तरफ आता हूं। मैंने 8 नवंबर के जलसे पे भी आपसे बात करनी है। नाज़रीन, यहाँ पे छोटा सा ब्रेक लेते हैं। मुस्तफा कमाल साहब हमारे साथ मौजूद है, ब्रेक के बाद दोबारा आते हैं। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर खुशामदीद। पीएसपी के कायद मुस्तफा कमाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुत्तहिदा कायद और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के ऊपर जो इल्जाम हैं उस हवाले से बात हो रही है। पीएसपी ने एक बड़ा जलसा किया था मज़ार कायद के सामने, उस पर भी जरूर बात करेंगे। एक चीज का और मुझे मुस्तफा कमाल साहब बताइएगा कि खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब की जो पासपोर्ट फाड़ने वाली जो बात आपने कही है, जो कहानी आपने बताई, इसके आपके पास सबूत क्या है? ये आपने किससे सुनी, क्या मामला था? फाद भाई बहुत लंबी डिटेल है, डेफिनेटली मैं आपके अभी प्रोग्राम में ये सारे जो है वो इसकी डिटेल में नहीं कर पाऊंगा। और मैंने सिर्फ अभी एक ट्रेलर दिया है, वो इसलिए दिया है कि ये लोग सुधर जाएं, ये अल्ताफ हुसैन को जिंदा ना करें और ये अपनी एक बोटी के लिए पूरी कौम को कुर्बान ना करें, अपनी आसाइश के लिए, चीजों के लिए। ये बातें मुझे 4.5 साल पहले से मालूम है, सब चीजें मालूम, इससे बहुत ज्यादा मालूम है। तो मैंने इनको अभी एक हल्का सा इशारा दिया है कि ये अपने चक्करों में पूरी कौम का बेड़ा रख ना करें, मेरी कौम का नाम इस्तेमाल ना करें और अल्ताफ हुसैन को इस झंडे नाम के साथ जिंदा ना करें। बाकी जो करना है ये करते रहें, सियासत से मुझे इनकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। जहां तक सबूत और चीजों की बात है, इनके अभी सन 2000 की बात तो दूर की बात है, सन 2020 में, इस साल सन 2020 में इनके साथ का आदमी पकड़ा जा रहा है। वो कह रहा है कि भाई मुझे तो लेकर जाने वाले वो हैं, लेकर जाने, और वो बंदा जिंदा है, अभी इदारों के पास है, उसने सारी बात बताई भी है, सब लोग जिंदा हैं। कल इन्होंने जो अपनी प्रेस रिलीज जारी की है मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद, वो सिर्फ इनके लिए एफआईआर बनने के लिए काफी है। इनका जो जवाब है ना, वो जवाब ही इनके लिए एफआईआर है। इनके पास, इनको पता है कि जब चोर होता है इंसान तो उसको पता होता है कि उसने और क्या क्या चोरियां की हुई हैं। तो अभी इस चक्करों में ना जाएं कि मुस्तफा कमाल के पास क्या है और क्या नहीं है। मतलब आप समझते हैं कि इतने सबूत जरूर है कि जिससे आप ये समझते हैं इतने सबूत जरूर है कि जिससे काम खराब हो सकता है। अच्छा मुस्तफा कमाल थोड़ा सा आगे की तरफ आते हैं। आपने एक जलसा किया 8 नवंबर को मज़ार कायद के सामने, बड़ा जलसा था, कामयाब जलसा था, काफी लोग थे, चार्ज भी थे, बात भी कर रहे थे, और वो वहां पर आने की वजह भी जानते थे। किसके खिलाफ था? वफाकी हुकूमत के खिलाफ था कि जिसकी वजह से लोग समझते हैं कि महंगाई हुई, या सिंध हुकूमत के खिलाफ था कि जिसकी वजह से आप समझते हैं कि वहां पर कराची के मसाइल हल नहीं हो रहे? देखिए, वो ये जलसा सूबाई हुकूमत के खिलाफ था, वफाकी हुकूमत के खिलाफ था और पाकिस्तान के सारे सियासतदानों के खिलाफ था। क्यों कह रहा हूं मैं ये वाली बात कि आज से 2 महीने पहले कराची की सबसे बड़ी खबर थी कि नालों का पानी घरों में आ गया, 64 लोग हलाक हो गए, हजारों घर मुतासिर हो गए, हजारों अरब रुपए का नुकसान हो गया। इसके नतीजे में वजीर आजम ने सबसे पहले ऑर्डर कर दिया कि नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी NDMA कराची चली जाए। यानी कि जब इतना बड़ा डिजास्टर हो गया कि आपको नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी को कराची भेजना पड़ गया। फिर चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने आकर अदालत लगाई, वजीर आला को और मेयर को बुलाकर उनको ठीक ठाक सुनाई। उसके बाद आर्मी चीफ आगे 2 रातों के लिए आकर बैठे, दिन और रात नालों पे, सफाई पे, कराची के मसाइल पे उन्होंने मीटिंग की, चले गए। उसके बाद वजीर आजम आए, 7 घंटों के लिए गवर्नर हाउस का दौरा किया और 1100 अरब रुपए का एक पर्चा पढ़ के चले गए, और ये जो और वो जा, कैमरे हटे, सारे मसाइल खत्म हो गए। इस तमाम हालात के ऊपर के बाद कुछ भी नहीं बदला, तो पीडीएम ने अपने 18 अक्टूबर का जलसा अनाउंस कर दिया। 11 पार्टीज आई, उस पार्टी की तमाम जलसे की मेजबानी पीपल्स पार्टी कर रही है। कौन है पीपल्स पार्टी? वो पीपल्स पार्टी है जो 12 सालों से कराची से कश्मीर की हुक्मरान है। उसके अंदर उसके पास कोई उसके एक दिन का नागा नहीं है। उन्होंने जो 8,342 अरब रुपए 10 सालों में खर्च किए, 8,342 अरब रुपए
NFC ایوارڈ کی صورت میں اور ڈائریکٹ کراچی سے ٹیکسس کی صورت میں انہوں نے خرچ کر دیے. وہ پیپلز پارٹی کے چیئرمین کھڑے ہو کر ایسے تقریر کر رہے ہیں کہ جیسے ان کے پاس تو کوئی کونسلر ہی نہیں ہے آج تک. پہلی دفعہ وہ کونسلر بنیں گے اور وہ ریولوشنری انقلاب کی باتیں کر رہے ہیں, غریبوں کی باتیں کر رہے ہیں. اس پہ ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ نہیں, اور ایک لفظ کراچی کے مسائل کے اوپر انہوں نے بات نہیں کی, کسی لیڈر نے بات کی. پھر ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ نہیں, کراچی کے لوگ اورفن نہیں ہیں, کراچی کے لوگ یتیم نہیں ہیں. کراچی کی نمائندہ جماعت کراچی سے لے کر کشمور تک جو ہم آواز اٹھا رہے ہیں, PSP ساری باتوں کا جواب دی گی, حکمرانوں کی کو بتائے گی کہ کراچی کے مسائل ہیں کیا اور کون کون ان مسائل کا کلپریٹ ہے, اور سولوشن بھی ہم بتائیں گے. ہم نے ہمارے جلسے کی اگر آپ بات سنیں گے تو میں نے ایک تو مسائل بتائے ہیں, ریئل مسائل بتائے ہیں, میں نے اس کے مسائل کے پیدا کرنے والوں کو آئیڈینٹیفائی کیا ہے, اور میں نے ان مسائل کا سولوشن بتایا ہے کہ آج جو PDM کی تحریک چل رہی ہے اس میں ریفارم کا عوام کے لیے کوئی فارمولا نہیں. ایک ہی بات کر رہے ہیں, اس حکمران کو اتارو, ہمیں حکمران بنا دو. اچھا, آپ PDM کی پوری تحریک کے خلاف ہیں یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ PDM کے جو یہ خاص موومنٹ جو کراچی کے اندر تھی یہ جو ہے وہ ٹھیک نہیں تھی, کیونکہ PDM کی موومنٹ تو اس حکومت کے خلاف ہے کہ جس کے حوالے سے وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ڈیلیور نہیں کر رہی. تو آپ کس چیز کے خلاف ہے, PDM کی پوری موومنٹ کو یکسر مسترد کرتے ہیں یا کراچی میں ہونے والے جلسے کے اوپر آپ نے ریئیکشن دیا تھا؟ PDM کی اس پوری موومنٹ میں جو وہ حکومت کے خلاف چلا رہے ہیں اس میں انہوں نے پیپلز پارٹی کو اپنے ساتھ اسٹیج پہ بٹھا رکھا ہے. بھئی پیپلز پارٹی تو 12 سالوں سے حکمران ہے نا یہاں پر, تو PDM کے قول اور فعل میں تو تضاد ہے نا سارا, کہ بھئی اگر آپ مریم نواز صاحبہ یا فضل الرحمان صاحب یا کوئی اور اگر سندھ میں آ کر وہ حکمرانوں کی نااہلیوں کے اوپر بات کر رہے ہیں تو بھائی سندھ کے حکمرانوں کی نااہلی پہ بات کریں نا, جس کے اسٹیج پر وہ بیٹھے ہوئے ہیں. تو بھائی پورے پاکستان کا مسئلہ ہوگا عمران خان کی وجہ سے, یہ سندھ کا مسئلہ عمران خان کی وجہ سے نہیں ہے, سندھ کا مسئلہ تو پیپلز پارٹی کی وجہ سے. اس پیپلز پارٹی کو آپ نے اپنی اسٹیج پر بٹھا رکھا ہے, وہ اہم آپ کے نمائندے ہیں, رکن ہیں. تو PDM کی تحریک کو میں کیسے جو ہے صحیح جانوں؟ PDM کی تحریک آج جو ہے وہ عوام کی ریفارم کا کوئی ایجنڈا نہیں پیش کر رہی ہے. نواز شریف صاحب بھی 3 دفعہ وزیر اعظم رہے ہیں. آج وہ جب یہ کہتے ہیں نواز شریف اور مریم نواز صاحبہ کہ مجھے کیوں نکالا, نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ مجھے کیوں نکالا, ان کے 57,000 کونسلروں کو پنجاب کے اس حکومت نے آ کر غیر قانونی طور پر ایک قلم کے فریکشن آف فنگر سے جو ہے وہ انہوں نے گھر بھیج دیا. آج تک نواز شریف صاحب نے یہ نہیں کہا, مریم صاحبہ نے یہ نہیں کہا کہ بھئی میرے کونسلروں کو کیوں نکالا. اس کا مطلب ہے ان کو وہ یہ کمپلین بھی نہیں کر رہے. 57,000 الیکٹڈ لوگوں کو انلیگلی اس حکومت نے گھر بھیج دیا, اس لیے کہ وہ اختیارات وسائل جیسے بھی تھے نیچے اترے ہوئے تھے. تو اگر یہ PDM کی حکومت ریفارم کی بات نہیں کرتی ہے کہ بھائی الیکٹورل ریفارم ہوں گے, جوڈیشری ریفارم ہوں گے, پولیس ریفارم ہوں گے, ہیلتھ ریفارم ہوں گے, ہمارے پاس لوکل گورنمنٹ کے ریفارم ہوں گے, ایجوکیشن ریفارم ہوں گے, اگر یہ باتیں نہیں کرتے, یہ ریفارم کی بات نہیں کرتے, تو پرانے طریقے سے پاکستان اب کوئی نہیں چلا سکتا. اس لیے پاکستان کو ایک گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کی ضرورت ہے. وزیر اعظم جب یہ کہتا ہے کہ میں نے اپوزیشن سے بات نہیں کرنی ہے تو اس نے آئینی بحران تو خود پیدا کر دیا, اس لیے کہ اس کو نیب کا چیئرمین لگانے کے لیے اپوزیشن سے بات کرنی ہے, اس کو الیکشن کمیشن کا ہیڈ لگانے کے لیے اپوزیشن سے بات کرنی ہے, اس کو پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا ہیڈ لگانے کے لیے اپوزیشن سے بات کرنی ہے. وہ کہہ رہے ہیں میں نے بات ہی نہیں کرنی, تو آئینی بحران تو وزیر اعظم نے خود کریٹ کر دیا. یہ ملک اس نظام سے اب نہیں چلے گا فاض صاحب, اس ملک کو ریسیٹ کرنا پڑے گا. اس کے لیے گرینڈ جرگے کی, گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کی ضرورت ہے. آرمی کو بٹھائیں, جوڈیشری کو بٹھائیں, میڈیا کو بٹھائیں, سیاستدان کو بتائیں, حکومت کو بٹھائیں, اپوزیشن کو بٹھائیں, سب مل کر ایک پاکستان کے 20 سال کا ایجنڈا طے کریں اور بعد میں اپنی الیکشن کی کیمپین بنائیں, جب جا کر پاکستان آگے بڑھ سکتا ہے. اچھا مصطفیٰ کمال صاحب, ایک چیز اور بتائیے گا کہ آپ PTI کے بھی خلاف ہیں, آپ پیپلز پارٹی اور PDM کی پوری موومنٹ کے خلاف ہیں, تو اگر مستقبل میں کسی انتخابی اتحاد کی ضرورت پڑی تو پھر آپ کس کو اپنے ساتھ دیکھتے ہیں؟ ہم جو ہے وہ اپنا پاکستان کے لوگوں کی فلاح کا ایجنڈا سامنے رکھیں گے, جو بھی اس ایجنڈے کو اوپر آئے گا ہم اس سے اتحاد کریں گے. سارے یہی بات کرتے ہیں, ہم سب کا یہی نعرہ ہے, سب یہی کہتے ہیں کہ پاکستان کی فلاح ہم کرنا چاہتے ہیں. نہیں میں باتیں نہیں, میں 1 2 3 4 5 پوائنٹ رکھوں گا نا. میں بولوں گا بھائی یہ MNA MP اگر آ کر گلی میں کہے نا, MNA کے الیکشن والا کینڈیڈیٹ یا MP کے الیکشن والا, کہ میں تمہاری گلی میں پانی دوں گا, میں تمہاری گلی سے کچرا اٹھاؤں گا, اس کو جوتے مارو. میں لوگوں کو کہوں گا اس کو جوتے مارو, اس کو بولو کہ یہ تمہارا کام نہیں ہے.
تم ہمیں جو ہے وہ یہ بتاؤ کہ تم اسمبلی میں جا کر ایسی قانون سازی کرو گے یا نہیں کرو گے کہ میری گلی کے اختیارات مجھے ملیں؟ تم پانی نہیں دینا تمہارا کام ہے، تمہیں کچرا اٹھانا تمہارا کام نہیں ہے، گلی بنانا تمہارا کام نہیں ہے، میں یہ کروں گا۔ جو اس بات پر میرے ساتھ متفق ہوگا اس کے ساتھ اتحاد کریں گے۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ مستقبل میں کسی کے ساتھ آپ اتحاد پہ جا سکتے ہیں یا آپ سولو فلائٹ کے قائل ہیں؟ مستقبل تو اللہ تعالیٰ کو پتا ہے، مجھے مستقبل کا نہیں پتا کہ کیا ہونا ہے۔ میں نے یو ٹرن کوئی نہیں لیا ہے 4 سالوں میں، 4.5 سالوں میں، الحمدللہ ہم آج بھی اپنی بات پر قائم ہے۔ دشمنی میری کسی سے نہیں ہے، نظریاتی اختلافات ہیں، کسی سے دشمنی نہیں ہے، ہم نے آج تک کسی کو پتھر نہیں مارا، آج بھی نہیں ہے اور آئندہ بھی نہیں ہوگی۔ جو بھی ہمارے اس پوائنٹ پر آتا چلا جائے گا ہم اس کو گلے لگاتے چلے جائیں گے۔ اچھا مصطفیٰ کمال صاحب، کلوزنگ ایک کرنی ہے، آپ کا ایجنڈا کیا ہوگا، آپ کا منشور کیا ہوگا بلدیاتی انتخابات کے لیے اگر وہ ہوتے ہیں سندھ کے اندر خاص طور پر؟ ہم جو ہے وہ ہم کہیں گے کہ بھئی اسی اختیارات اور وسائل میں پہلے ہم ایمانداری سے ڈیلیور کریں گے۔ ہماری لیگیسی جو ہے وہ ہمارا 5 سالوں کا کام ہے، 300 ارب روپے خرچ کر کے ہم نے پاکستان کراچی کی جیسے شہر کو دنیا کے 12 تیزی سے ترقی کرنے والے شہروں میں شامل کر دیا تھا۔ آج ہمیں ہی پتہ ہے کہ کام کیسے ہوتا ہے، ہماری فنگر ٹپس پہ الحمدللہ اللہ نے یہ کام ہمیں سکھایا ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ پہلے ہم اپنے جو اختیارات ہیں اس کو ہم پوری طرح سے استعمال کریں گے، اس سے کراچی کی اور ہر شہر کی مینٹیننس ہو سکتی ہے جہاں جہاں پہ بھی ہمیں لوگوں، یعنی کہ آپ سمجھتے ہیں کہ ایس ایل جی 2013 میں ڈیلیور کر سکتا ہے؟ نہیں، اتنی ڈیلیورنس کر سکتا ہے کہ آپ کی مینٹیننس ہو جائے، اور پھر جب آپ ایمانداری سے اپنا کام پہلے کر لیں گے 6 مہینے تو اس کے بعد آپ مزید اختیارات کے لیے حکومت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر لوگوں کو اپنے ساتھ لے کر آپ جدوجہد کریں گے۔ 2 کام کریں گے ہم بھی۔ چلے بہت شکریہ مصطفیٰ کمال صاحب، پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، ناظرین اگلے پروگرام تک لے آ دیجئے، اللہ حافظ۔